3 दिन दुरूद तंजीना इस तरह पढ़ो वो भी अता होगा जो आपने सोचा भी नहीं होगा। तहज्जुद के सजदों की ताकत आज दुखों के मारों का इलाज होगा। दौलत का समंदर लग जाएगा इंशाल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हों अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वालो, आज का वजीफ़ा बेहद मुजर्रब तरीन है। ये दरूद पाक जिस भी मकसद के लिए पढ़ोगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कामयाबी और कामरानी अता फरमाएंगे। जिस भी एमरजेंसी में या किसी भी मुसीबत में पड़ेंगे फ़ौरन गैब से फरिश्ते आएंगे आपकी मदद के लिए। अभी दरूद पाक की तादाद मुकम्मल भी नहीं होगी, पहले ही आपका काम हो जाएगा। ये गारंटी है इस अमल की, इस दरूद पाक की। ये दरूद पाक कौन सा है? ये दरूद पाक दरूद तंजीना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। बेशक अल्लाह और फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। ए ईमान वालो, तुम भी कसरत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजा करो। अल्लाह वालो, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान को दरूद पढ़ने का हुक्म दिया है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का एक ख़ास अंदाज़ है, क्योंकि दरूद पाक एक मुकम्मल वलायत का निज़ाम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा कोई भी उम्मती जब ये कहता है अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, यानी मेरा कोई भी उम्मती दरूद पढ़ता है, तो सैयदना इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दरूद पाक को लेकर मेरी कब्र मुबारक पर पहुँचेंगे और आकर अर्ज़ करते हैं कि या रसूल अल्लाह, आपके फ़लाँ उम्मती ने दरूद का हदिया भेजा है, ये कबूल फरमाएं। तो मैं इज़राइल को कहता हूँ कि जिस मेरे उम्मती ने दरूद पढ़ा है अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, अल्लाह की इजाज़त से उसके ऊपर 10 रहमतें नाजिल फरमा दो और उसको जाकर बशारत दे दो कि तुम अपने मुक़द्दरों पर नाज करो कि मेरी शफाअत तुम पर वाजिब हो गई है। ये कितना बड़ा अमल है, लेकिन बदबख्ती ये है कि आज इस अमल से उम्मत महरूम होती जा रही है। अल्लाह वालो, एक बार दरूद पढ़ने पर इतना इनाम है, तो उठते बैठते चलते फिरते हर हाल में जो कमली वाले पर दरूद पड़ेगा उसका क्या मुकाम होगा, उसकी क्या शान होगी, उसकी दुनिया में कितनी इज्जत होगी और कब्र में कैसा आराम और सुकून होगा और हशर में फिर उसका क्या मुकाम होगा और जन्नत में उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना बुलंद मकाम अता फरमाएंगे। ये बात तो अक्ल में ही नहीं आती, तो अल्फाज में मैं कैसे आपको समझाऊं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर इज़राइल मेरी बारगाह से निकलेगा और उस दरूद पाक को लेकर आसमानों की तरफ चढ़ेगा और रब की बारगाह में जाकर अर्ज करेगा, या अल्लाह, या रब्बुल आलमीन, फुलां बिन फुलां ने, तेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती ने ये दरूद पाक का हदिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भेजा है, तो मेरे लिए क्या हुक्म है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी वक्त 10 रहमतें नाजिल फरमाएंगे। देख, पहले 10 रहमतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजी, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 10 रहमतें और फरमाएगा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
درود پاک کے ایک ایک حروف سے ایک ایک فرشتے کو پیدا کریں گے، اور وہ فرشتہ ایسا ہوگا، اس کے 360 سر ہوں گے، پھر ہر سر میں 360 منہ ہوں گے، پھر ہر منہ میں 360 زبانیں ہیں، پھر ہر زبان پہ 360 بولیاں ہیں۔ وہ تمام زبانوں کے ساتھ، تمام بولیوں کے ساتھ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کرے گا۔ قیامت تک کے لیے وہ تمام فرشتے جو ایک بار درود پاک پڑھنے پر اللہ رب العزت نے تخلیق فرمائے تھے، قیامت تک کے لیے حمد و ثنا کرتے رہیں گے، ان کا تمام اجر و ثواب اللہ رب العزت فرمائے گا کہ اس کے نامہ اعمال میں لکھ دو جس نے کملی والے پر صرف ایک بار درود پڑھا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ والو، درود پاک پڑھنا اتنی بڑی نعمت ہے کہ ایک بار پڑھنے پر انعام اتنا بڑا ہے، تو جو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت پڑھے گا اس پر کتنا کرم ہوگا۔ سیدنا عبد القادر جیلانی صاحب فرماتے ہیں کہ جس نے 300 مرتبہ درود تنجینہ پڑھا، سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ دنیا کی کوئی بھی پریشانی آ جائے، مصیبت آئے، جادو جنات کا مسئلہ ہے، اولاد کی نافرمانی ہے، گھروں میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، کسی بھی طرح کی تکلیف ہے، آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، بچیوں کے رشتوں پر بندش لگ گئی ہے، بچیوں کے سروں میں چاندی آ رہی ہے، گھر میں بیٹھے بیٹھے رشتے نہیں آ رہے، آتے تو ہیں مگر بات نہیں بنتی، اگر بات بن جائے تو کچھ عرصے بعد بات بگڑ جاتی ہے اور رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، بیٹے پڑھ لکھ گئے ہیں لیکن نوکریاں نہیں مل رہی، ہر جگہ پر رکاوٹ ہے، چلتا ہوا کاروبار بند ہو گیا ہے، پہلے اچھا خاصا چلتا تھا لیکن اب ٹھپ ہو گیا ہے۔ اللہ والو، آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تو غوث پاک کیا فرماتے ہیں؟ روزانہ رات کو تہجد کے ٹائم اٹھ اور 300 مرتبہ درود تنجینہ پڑھو، چند دن تو پڑھ کے پریشانی نہیں رہے گی، مصیبت نہیں رہے گی، آزمائش نہیں رہے گی، تکلیف نہیں رہے گی۔ اللہ رب العزت آپ کو ایسے آزمائشوں سے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے نکالے گا جیسے مکھن میں سے بال نکالا جاتا ہے۔ تو اللہ والو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی التماس ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے کسی ایک مسئلے کا حل، کسی ایک پریشانی کا حل، کسی ایک مصیبت کا، دلی مراد، دلی حاجت کا حل یہاں پر موجود ہو۔ اس وظیفے کو کرنے سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے، اگر ایسا ہوتا ہے تو یقین کریں کہ میرا ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ روحانی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کومنٹ میں سبحان اللہ لکھ دیں، آپ کو عمل کی اجازت اسی وقت مل جائے گی۔ تو اللہ والو، اللہ رب العزت آپ کو آزمائشوں سے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے ایسے نکالے گا جیسے مکھن میں سے بال نکالا جاتا ہے۔ تو اللہ والو، یہ درود تنجینہ ہے، جس کو درود تنجینہ پڑھنے کی توفیق مل گئی، بس یہ سمجھ لو کہ اس کی بگڑی بننے کے دن آ گئے، اور جس کی بگڑی نہیں بننی ہوتی تو اس کو رب کریم درود پاک پڑھنے کی توفیق دے گا، اور نہ ہی اس کو استغفار کرنے کی توفیق دے گا۔ اللہ والو، جب اللہ کسی کی بگڑی بنانے پر آ جاتا ہے تو اس کو 2 اعمال کی توفیق عطا فرماتا ہے، ایک درود پاک پڑھنے کی اور دوسرا استغفار کرنے کی، یعنی اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی۔ تو اللہ والو، جب رب راضی ہوتا ہے تو یہ 2 نشانیاں آپ کو بتا رہی ہوں، آپ کو ان اعمال کی توفیق حاصل ہو جاتی ہے۔ توبہ کریں اپنے گناہوں کی، توبہ کرنے کی۔ اللہ والو، جب اللہ راضی ہوتا ہے تو ہر بگڑی بننے لگتی ہے، ہر بگڑا ہوا کام سنورنے لگتا ہے، پریشانیاں ختم ہونے لگتی ہیں، بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، آپ کی ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے، عمل بے حد آسان ہے، اور یہ شرطیہ عمل ہے کہ یہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوگا۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ عمل کا طریقہ ذرا توجہ کے ساتھ میرے بہن بھائی سن لیجئے گا، بڑا ہی آسان سا طریقہ ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آپ نے آدھی رات کے وقت یعنی تہجد کے ٹائم اٹھنا ہے، اور اول و آخر درود ابراہیم 11 بار پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیم پڑھیں اور کثرت کے ساتھ پڑھیں، اور دل لگا کر پڑھیں، خلوص نیت کے ساتھ، جتنی آپ عاجزی انکساری کے ساتھ پڑھ کر ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کریں گے، اتنے ہی آپ کے مسائل جلدی
टेंशनें, मुसीबतें, जिन भी मामलात का आप शिकार हैं, अपने रब के सामने रख देनी है और मांग लेना है। वो रब की ज़ात इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर है, वो हर चीज़ पर कादिर है। जो चीज़ मांगोगे वो रब अता करेगा। अल्लाह वालों, कुछ दिन तहज्जुद के टाइम उठकर दरूद तंजीना का ये मामूल बनाओ, फिर आप देखना कैसे आपकी ज़िंदगी संवरने लगती है। ये शर्तिया अमल है, इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है। जिसने किया उसने अपनी मुरादें पाई और अपनी ज़िंदगी संवार ली। अल्लाह वालों, दरूद पाक की पूरी तफसील तो मैं नहीं बयान कर पाई, कुछ थोड़ी सी मैंने ऊपर बयान की है, आप सुन लें और उसको समझें। और जैसे ही आपको उसकी समझ लगेगी, आप यकीन करें कि आप दिल से दिन रात दरूद पढ़कर अपने नबी को हदियतन तोहफ़तन नजरानतन पेश करना शुरू कर देंगे। जब आप आजिज़ी इनकसारी के साथ ये काम शुरू कर देंगे तो अल्लाह के महबूब की तरफ से भी रहमत होगी और अल्लाह की तरफ से भी रहमत, फिर डबल डबल रहमत के ख़जाने आपको मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़।